बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे काम छोड़कर हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 10 बार इस तरह पढ़ लो। 10 सेकंड में वो तमाशा होगा कि एक ही दिन में करोड़ों मिल जाएंगी। बेशक आजमा के देख लें। मोहतरम नाजरीन, सब काम छोड़कर, सारे काम छोड़कर सिर्फ ये जो आपको अमल बताऊंगा, जो आपको वजीफा बताऊंगा, इसको पढ़ के आप लोग अपने पर्स पर या अपने तिजोरी में या अपनी दुकान के गल्ले पर 10 मरतबा फूंक दें। इंशाअल्लाह पर्स भी आपका भर जाएगा, तिजोरी भी भर जाएगी और दुकान का गल्ला भी भर जाएगा और बैंक बैलेंस भी आप लोगों का खूब भर जाएगा। घर में रिस्क में इतनी बरकतें होंगी, आप लोग खुद हैरान रह जाएंगे। मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, आज जो वजीफा आप तमाम लोगों को बताने लगा हूं, जो आपको वजीफा बताऊंगा, सिर्फ एक मर्तबा करके आजमा लेना। इंशाअल्लाह आप लोगों को मायूसी नहीं होगी। इस वजीफे को वो तमाम दोस्त अहबाब जरूर कर लें जो रिस्क की वजह से शदीद परेशान हैं, जो दौलत की वजह से शदीद परेशान है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों, अगर आप लोगों का पर्स बिल्कुल खाली रहता है, आपका पर्स कभी भरता ही नहीं है, आप लोगों की तिजोरी या अलमारी में बिल्कुल पैसे नहीं है, मेरी बहनें जो हैं जिनका बटवा, जिनका पर्स हमेशा खाली रहता है, उनके रिस्क में, दौलत में बरकत नहीं है, या उनका रिस्क जो है वो पूरी तरह से बंद हो चुका है। नाजरीन, जो आसान सा आपको वजीफा बताऊंगा और जो आसान सा आप लोगों को अमल बताने लगा हूं, इंशाअल्लाह आप लोग इस अमल को लाजमी कर लेना। अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा इंशाअल्लाह आप लोगों को इतना फायदा होगा कि आप लोग खुद झोलियां उठा उठा कर मुझे दुआएं दोगे। ये वजीफा, ये अमल जिस तरीके से मैं बता रहा हूं, अगर आप लोग वाकई में बिल्कुल कंगाल हो चुके हो, आप लोग कर्जों में डूब चुके हो, आप लोगों के पास, आप लोगों के पर्स में या आप लोगों की तिजोरी में पैसे नहीं होंगे, घर में पैसे नहीं होंगे, तो जाहिर है आप लोगों को कर्ज लेना ही पड़ेगा और कर्जदार आप लोगों को रात दिन परेशान कर रहे हैं, आप लोगों का जीना हराम किया हुआ है। तो मेरी बहनें, मेरे भाई, अमल को कितनी बार पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, बड़ी तवज्जो से वीडियो को लाजमी एंड तक जरूर देखिएगा। बेहद आसान और मुजर्रब वजीफा है। इसके करने वाले को मैं ये कह सकता हूँ कि अगर फकीर बंदा भी, जिसकी जेब में एक पाई भी ना हो, जिसकी जेब बिल्कुल खाली हो, जो बिल्कुल कंगाल से कंगाल बंदा भी हो, तो इसकी जेब फौरन भर जाती है, उसकी जो तिजोरी है वो भी फौरन भर जाती है। इसी तरह जो मेरे भाई हैं, जिस तरह वो दुकान पर जाते हैं, उनकी शिकायत होती हैं कि हमारी दुकान में कोई ग्राहक ही नहीं आते, हमारा दुकान जो है, हमारा गल्ला जो है वो खाली पड़ा होता है। तो मेरे उन तमाम भाइयों को, मेरे बुजुर्गों को ये वजीफा, ये अमल औरतें भी कर सकती हैं और ये वजीफा अमल मर्द हजरात भी जरूर कर लें। इंशाअल्लाह आप लोग सिर्फ 2 से 5 मिनट निकाल लें। आप लोगों को अगर फायदा ना हो तो फिर मुझे कहना, आप लोगों को ये अमल किस तरीके से करना है, कितनी बार पढ़ना है, कौन से दिन करना है, आप लोगों को अच्छी तरह से समझा देता हूं। इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप लोग कमेंट्स में, आप लोग फिर शिकायत करते हैं कि आपका वजीफा समझ नहीं आया या असर नहीं कर रहा, तो आपसे फिर से गुजारिश करूंगा, वीडियो आप लोगों के लिए ये 5, 6, 7 मिनट की जो वीडियो बनाई जाती है, इसको लाजमी कंप्लीट देखा करें ताकि आप लोगों को वजीफे की अच्छी तरह से समझ आ सके। और जो आपको तरीका बताया जाता है, इसी तरीके से अगर आप लोग वज़ाइफ करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपको जरूर फायदा होगा। नाजरीन, ये अमल किस तरह करना है कि सबसे पहले आप लोग सुकून से किसी पाक साफ जगह पे पाकी की हालत में बैठ जाएं। आप लोग मर्द हजरात और मेरी बहनें अगर जब ये वजीफा करने लगे तो घर में भी मौजूद हैं तो घर में कर लें, बाहर कहीं मौजूद हैं काम वगैरह पर तो भी आप लोग ये वजीफा पढ़ सकते हैं। जगह की कोई पाबंदी नहीं है, जहां कहीं भी हो पाक साफ जगह
جو ہے وہ پاک صاف ہو اور اسی طرح خود بھی پاکی کی حالت میں ہو۔ یہ وظیفہ آپ لوگ ہاتھ کی انگلیوں پر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بہت ہی آسان سا طریقہ بتانے لگا ہوں۔ سب سے پہلے آپ لوگ ایک مرتبہ پڑھ لینا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، پھر دوسری مرتبہ اسی طریقے سے پڑھیے گا، پھر اسی طرح تیسری مرتبہ پڑھیے گا حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اسی طرح آپ کو 10 مرتبہ پڑھ لینا ہے، اور اس کے فوراً بعد ہی آپ کو بالکل اسی وقت آپ کو جب آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ لیں بعد آپ کو یا سلامو پڑھ لینا ہے۔ یا سلامو یا سلامو یا سلامو یا سلامو۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کو 99 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد 10 مرتبہ پھر حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے۔ اب آپ لوگ میرے بھائی میری بہنیں اپنے پرس پر 3 مرتبہ پھونک دیں، اپنے گلے پر 3 مرتبہ پھونک دیں، یا پھر اپنی تجوری پر 3 مرتبہ پھونک دیں۔ اسی طرح میری بہنیں اپنے بٹوے پر اگر بٹوا خالی ہے یا بھرا ہوا ہے تو اس پر 3 مرتبہ پھونک دے، اور تجوری پر، الماری پر، جہاں پہ وہ پیسے رکھتے ہو، دولت رکھتے ہو، وہاں پر 3 مرتبہ پھونک دیں۔ اسی طرح آپ لوگ جیسے ہی پھونک دیں انشاءاللہ آپ لوگوں کا یہ عمل مکمل ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کے گھر میں، آپ کی تجوری میں، آپ کے پرس میں، آپ کے گلے میں خوب برکتیں ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ باری تعالیٰ آپ کے ساتھ آسانی اور عافیت والا معاملہ فرمائے۔ دنیاوی زندگی میں انسان مختلف آزمائشوں اور تکالیف سے گزرتا ہے، لیکن ایک مومن کو ان تمام احوال میں اپنے رب کے فضل، اس کی عطا اور بخشش پر کامل اعتماد اور اس کے وعدہ رحم و کرم پر کامل یقین رکھنا چاہیے، اور ہمہ وقت اس کے کرم اور اس کی رحمت کا امیدوار رہنا چاہیے۔ اللہ کی ذات سے بدگمانی یا اس کی رحمت سے مایوسی کسی مسلمان کی شان کے لائق نہیں، لہٰذا آپ ان حالات میں اللہ کی ذات پر اعتماد اور توکل رکھیں۔ ان آزمائشوں کو رضائے بقضا سمجھتے ہوئے اللہ کی ذات سے ان پر اجر و ثواب کی امید رکھیں۔ نمازوں کا اہتمام کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے احوال کی درستی مانگتے رہیں، استغفار کی کثرت بھی رکھیں، اور جتنی استطاعت ہو صدقہ نکالتے رہیں، اور مندرجہ ذیل ورد کثرت سے پڑھتے رہیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ حدیث شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تمہیں کوئی بھاری اور مشکل معاملہ پیش آئے تو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھا کرو۔ اپنی دعاؤں میں اپنے بھائی کو یاد رکھیے گا، اور یہ عمل ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔